नाजरीन, जो तस्वीर आप स्क्रीन पर देख रहे हैं ये आज से 15 साल पुरानी है। एक सादा हबशी नस्ल का अफ्रीकी लड़का आज पूरे यूरोप को ललकार रहा है। 37 साला ये नौजवान आज अफ्रीकी रियासत का सदर भी है और पूरी दुनिया में मकबूल है। इसने फ्रांस के मशीर को क्यों गिरफ्तार किया, आज ये लड़का अपने मुल्क को कहां ले जा रहा है, लोग इससे कितना राजी हैं, मुस्लिम दुनिया में अब इस नौजवान का क्या मुकाम है, ये तमाम मालूमात आज की हम इस वीडियो में आपसे शेयर करेंगे, इसलिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। कैप्टन इब्राहिम त्रोड़े मुस्लिम दुनिया का एक नौजवान हुक्मरान जो बर्किना फासो मुल्क का सदर भी है और अफ्रीका का मकबूल तरीन इंसान बनने जा रहा है। बर्किना फासो दूसरे अफ्रीकी मुल्कों की तरह एक गरीब मुल्क है। लोग एक वक्त का खाते हैं और गुर्बत में जिंदगी गुजारते हैं। यहाँ के लोग अब आज़ाद होने के बाद भी गुलामी की जिंदगी गुजार रहे हैं। ये लोग अफ्रीकी, मौरी और फ्रेंच जुबानें बोलते हैं और यही इनकी कौमी जुबानें भी हैं। फ्रेंच इसलिए कि 1960 से पहले ये मुल्क फ्रांस के कब्जे में था। आज़ादी मिलने के बाद भी फ्रांस इन पर काबिज रहा और हुक्मरानों को अपने हाथ में रखकर बर्किना फासो को लूटता रहा। सालाना टनों के हिसाब से सोना निकालता और अपने मुल्क में ले जाता, मगर यहाँ की आवाम को सिर्फ रोटी पर ही रखता। बर्किना फासो में 1960 से लेकर आज दिन तक फौजी हुकूमतें ही आईं, मगर किसी ने इतना बड़ा स्टैंड अपने मुल्क और आवाम के लिए नहीं उठाया जितना कि इब्राहिम त्रोड़े ने उठाया। इब्राहिम त्रोड़े दुनिया के कम उम्र सदर भी बन चुके हैं। इस नौजवान ने जब फ्रांस को अपने मुल्क से निकाला तो ये सिर्फ अपनी नहीं बल्कि पूरे अफ्रीका की आवाम के लिए पसंदीदा और निडर इंसान साबित हुआ। अब बर्किना फासो के लोग सिर्फ एक आवाज पर इस नौजवान के लिए जान देने और लेने तक उतर जाते हैं। आज से पहले दुनिया बर्किना फासो को नहीं जानती थी, मगर एक बहादुर लीडर ने दुनिया को बताया कि मंजिलें बहादुरों का इस्तकबाल करती हैं। आज इब्राहिम त्रोड़े तमाम मुस्लिम ममालिक से अपने ताल्लुकात अच्छे कर रहा है, खास तौर पर रशिया और चाइना के साथ। इब्राहिम त्रोड़े अपनी फौजी वर्दी में रशिया गया तो पूरा यूरोप एक दफा हिल गया। इसने रशिया के साथ बड़े बड़े मुआहदे किए जो आने वाले वक्तों में बर्किना फासो को मजबूत और स्टेबल करेंगे। मौजूदा वक्त में अफ्रीका के 3 बड़े मुल्क चाड, माली और नाइजर इब्राहिम त्रोड़े के साथ खड़े हैं और इन तीनों मुल्कों ने इब्राहिम त्रोड़े के साथ यकजहती का इजहार भी किया है। इनके अलावा इब्राहिम त्रोड़े अपने सफीरों को दुनिया के दूसरे बड़े और मजबूत मुस्लिम ममालिकों में भेज रहा है, जैसे कि ईरान, अफगानिस्तान और इनके अलावा चाइना। नाज़रीन, गुर्बत की वजह से यहाँ के लोग ज्यादातर खेती बाड़ी से ताल्लुक रखते हैं। यहाँ कपास और सब्जियां वाफर मिकदार में होती हैं। इब्राहिम त्रोड़े ने अब अपने किसानों को आसान किस्तों पर ट्रैक्टर और बाकी छोटी बड़ी मशीनरीज भी देने का वादा किया है और दे भी रहा है। अब बर्किना फासो के लोग अपना बैंक अकाउंट भी खुलवा सकते हैं और बैंक से फायदा भी उठा सकते हैं। मुल्क में चलने वाली करेंसी CFA फ्रांक है, इसके अलावा डॉलर्स भी चलते हैं। नाजरीन, 20 मिलियन डॉलर्स की GDP रखने वाले इस कमजोर तरीन इसी में जिंदगी का गुजर बसर करते हैं और अपने बच्चों को भी पालते हैं। बर्किना फासो की कुल आबादी 2.25 करोड़ के करीब है। अगर यहाँ के लोगों का मजहब देखें तो कुल आबादी का 63.8% इस्लाम, 26.3% क्रिश्चियन, 9% एनिमिज्म और बाकी 0.7% लोग दूसरे मजहबों से ताल्लुक रखते हैं। इस मुल्क में 9 कौमों के लोग आबाद हैं, जैसे कि मूसी, फोला, गुरमा, बोबो, गुरोंसी, सेनूफो, लूबी, तोरग और देवला। ये लोग अपने कल्चर से बहुत मुहब्बत करते हैं। हर कौम का अपना अलहदा कल्चर है। तमाम कौमें डांस करना, म्यूजिक बजाना बहुत पसंद करती हैं। बर्किना फासो दुनिया के सबसे ज्यादा सोना निकालने वाले मुल्कों में शुमार होता है और अफ्रीका का चौथा सबसे ज्यादा सोना निकालने वाला मुल्क है। मगर यूरोप की वजह से ये मुल्क गरीब का गरीब ही रहा। लोग पढ़े लिखे नहीं हैं,
صرف 25% لوگ ہی تعلیم یافتہ ہیں، مگر اب ابراہیم تروڑے تعلیم پر خاصا فوکس کر رہے ہیں۔ ہر شہر میں بے شمار سکول بنا رہے ہیں اور ان کو بجلی کے لیے سولر پینلز فراہم کیے جا رہے ہیں تاکہ بچے گرمی میں نہ پڑھیں۔ واگا ڈوگا ملک کا دارالحکومت ہے اور ملک کا سب سے ڈیولپ شہر بھی ہے، لیکن اس شہر کی سڑکیں کچی اور پکی ہیں۔ بہت ساری سڑکیں تو ٹوٹی ہوئی ہیں، لیکن اب اس شہر کو خاصا ڈیولپ کیا جا رہا ہے۔ اب آہستہ آہستہ ابراہیم تروڑے ملک کو بہتر بناتے جا رہا ہے۔ واگا ڈوگا میں نئی سڑکیں بھی بنائی جا رہی ہیں اور بہت ساری جدید عمارتیں بھی۔ ان کے علاوہ شاپنگ مالز بنائے جا رہے ہیں۔ دنیا کے بڑے بڑے بزنس مینز کو دعوت دی جا رہی ہے تاکہ وہ لوگ اپنا پیسہ یہاں لگائیں اور ان کو خاصا حفاظت کی گارنٹی بھی دی جا رہی ہے۔ برکینا فاسو میں غیر ملکی سیاح بالکل نہ ہونے کے برابر آتے ہیں، مگر جو آتے ہیں وہ ان لوگوں کے رقص اور میوزک کے دیوانے ہو جاتے ہیں۔ یہ لوگ خاصا مہمان نواز ہیں۔ لکڑی سے تیار کردہ میوزک کے آلات بہت سریلے ہوتے ہیں۔ یہ لوگ جنگلی لباس پہن کر رقص کرنا پسند کرتے ہیں۔ یہاں کے لوگ شادیاں دھوم دھام سے کرتے ہیں۔ لڑکی اور لڑکا کی رضامندی ہونا ضروری ہے، وگرنہ یہ لوگ شادی نہیں کرتے۔ اگر رشتہ پہلے سے طے کیا ہو اور دونوں میں سے کوئی ایک انسان راضی نہ ہو تو وہ انسان معاوضہ ادا کر کے اپنی جان چھڑوا سکتا ہے۔ کھیلوں میں یہ لوگ فٹ بال کے دیوانے ہیں۔ ان کی ٹیم کافی سٹرونگ ہے جو انٹرنیشنل لیول پر بھی کھیلتی ہے۔ ابراہیم تروڑے کی کل زندگی کی جمع پونجی $1,28,555 ہیں اور اس کی سیلری $150 کے قریب ہے۔ اس نوجوان نے بس ٹھان لی ہے کہ اپنے ملک کو کسی طرح یورپ سے محفوظ رکھوں اور ڈیولپ کروں۔ اگر ہم برکینا فاسو کی آرٹ مارکیٹ کا وزٹ کریں تو پتہ چلتا ہے کہ یہ لوگ ہاتھ سے چیزیں بنانے میں کتنے ماہر ہیں۔ یہ تمام چیزیں افریقہ کی ثقافت کو ظاہر کرتی ہیں۔ یہ ملک زیادہ تر گرم رہتا ہے۔ دسمبر، جنوری اور فیبروری میں موسم تھوڑا سا اچھا رہتا ہے۔ افریقہ کے تمام ملکوں میں جو غیر مسلم لوگ ہیں، ان میں بہت سی قومیں جانوروں، آگ، سورج اور پتھروں کو پوجتی ہیں۔ بالکل اسی طرح برکینا فاسو میں بھی ایک قوم ہے جو مگر مچھوں کو پوجتی ہے۔ لوگ غریب ہیں، اس لیے آپ کو ہر جانب گھر بھی مٹی کے بنے ہوئے ملیں گے، مگر یہ لوگ دل کے بہت امیر ہیں، مہمان نواز ہیں اور خوش اخلاق ہیں۔ اگر ہم یہاں کے بازار دیکھیں تو بالکل دیسی ہیں۔ لوگ چھوٹے بڑے ٹھیلے لگا کر بیٹھے ہوئے ہیں۔ ابراہیم تروڑے ملک میں سولر پینلز کو عام کر رہا ہے تاکہ لوگ روشنی میں زندگی گزار سکیں۔ نئے ڈیمز کی تعمیر ہو رہی ہے۔ اس کے علاوہ بہت ساری کمپنیوں کو ملک میں لگایا جا رہا ہے جو کہ الیکٹریکل اور الیکٹرونک سے تعلق رکھتی ہیں۔ اب تو یہ ملک اپنی الیکٹرک کارز بھی خود بنا رہا ہے، جس سے ملکی معیشت کو کافی سہارا مل رہا ہے۔ یہ ملک اب محفوظ ہے۔ سونا جتنا بھی نکلے گا ملک میں ہی رہے گا۔ فرانس کا داخلہ ممنوع ہے، بلکہ فرانس کی گولڈ مائننگ کمپنی کے CEO کو کرپشن کی مد میں گرفتار بھی کر لیا ہے۔ ناظرین، اب ابراہیم تروڑے ملکی ٹرانسپورٹ، تعلیم، میڈیکل اور ریلوے کے نظام کو بہتر بنا رہا ہے۔ ملک میں نئی سے نئی سڑکیں بنائی جا رہی ہیں تاکہ ملک ڈیولپ ہو۔ ابراہیم تروڑے اپنے ملک سے دوسرے ملک میں جانے کے لیے ریلوے کا سیٹ اپ بھی بنا رہا ہے تاکہ امپورٹ ایکسپورٹ کا خاصا کام چل سکے، ملکی معیشت محفوظ اور مضبوط ہو سکے۔ ابراہیم تروڑے اس وقت افریقہ کا مقبول ترین انسان بن چکا ہے۔ اللہ رب العزت کی ذات سے دعا ہے کہ اس انسان کو کسی بھی غیر محفوظ طاقت کی نظر نہ لگے اور یہ اسی طرح اپنے ملک اور افریقہ کے لیے اچھا سوچ سکے۔ ناظرین، سب سے بڑی خوشی کی بات یہ ہے کہ یہ نوجوان ایک مسلمان ہے اور انشاءاللہ آنے والے وقتوں میں یہ ایک اچھا مسلمان حکمران بنے گا۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی ہماری ابراہیم تروڑے کے اوپر ایک چھوٹی سی ڈاکومنٹری۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ تو ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ و ناصر، خدا حافظ۔